बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 3 जून है साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। कुछ आम तरीन डिटेल्स हैं जो आज की इस वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ। इतलात हैं कि इस वक्त सदर डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर एक ख़तरनाक बीमारी ने हमला किया है, अटैक किया है, जिसको छुपाया जा रहा है अमेरिका की जानब से। आगे चलकर इसकी डिटेल आप लोगों के साथ शेयर करनी है। दूसरे नंबर पर हम बात करने जा रहे हैं कि ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं मुज्तबा खामनाई, उन्होंने आर्डर जारी कर दिए हैं। इससे पहले आप जानते हैं कि आज 3 जून को जो मशरक़ वस्ता के अंदर तबाहकुन मनाजर देखने को हमें मिले, किस तरीके के साथ कुवैत का जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है उसको खंडरात के अंदर तब्दील कर दिया गया। तस्वीर आप लोग देख चुके हैं। एक पूरे खंडर का जो मंजर है वो पेश कर रहा है। मैंने आप लोगों को बताया था कि जब ये जंग शुरू हुई थी तो हो सकता है कि यूएई और ये जो ममालिक दूसरे हैं, ये अफगानिस्तान वाली सूरत हाल जो है इनकी बन जाए अगर ये ऐसे ही जंग जारी रही, क्योंकि सिनेरियो इस वक्त ये बन चुका है। ये चाहते ये हैं, अमेरिका का ये प्लानिंग है कि हम मशरक़ वस्ता के अंदर जितने भी ये खलीजी ममालिक हैं इनके अड्डे इस्तेमाल करके ईरान के ऊपर अटैक करें और फिर बदले में ईरान इनके ऊपर अटैक करेगा। इस तरीके से ईरान भी तबाह हो जाएगा और ये ममालिक जो हैं ये भी तबाह हो जाएंगे। बुनियादी तौर पर अब इस चीज़ के ऊपर ये वर्क कर रहे हैं, काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर जितने भी ये खलीजी ममालिक हैं, अगर ये होश के नाखून ले लें और अमरीकी फौजियों को किक आउट कर दें, निकाल दें, उनको उठा के बाहर फेंक दें कि हमारी तबाही का ये सामान है, ये हमारी हिफाजत के लिए इनकी एयर डिफेंस सिस्टम नहीं है। आज क्या किया एयर डिफेंस सिस्टम ने? ईरान के मिसाइल को एयर डिफेंस सिस्टम नहीं रोक सके। अगरचे कुछ इंटरसेप्ट किए हैं, लेकिन जो तबाहकारी हुई है, जो आग के शोले आप लोगों ने देखे हैं, जो धुआं देखा है, खौफनाक मनाजर थे। पूरे कुवैत के अंदर इमरजेंसी की सूरत हाल इस वक्त नाफज हो चुकी है। बहरीन के अंदर इमरजेंसी की सूरत हाल नाफज हो चुकी है। दुबई के अंदर इस वक्त इमरजेंसी नाफज हो चुकी है। फ्लाइट्स जो हैं वो नहीं आ जा रही। इस कदर तबाही इस वक्त मच चुकी है। और फिर जो अब ईरान के मुज्तबा खामनाई साहब हैं, उन्होंने नए आर्डर जारी कर दिए हैं। एक बहुत बड़ा अब दोबारा अटैक जो है वो होने जा रहा है, और कब होगा और किस टाइम पर होगा ये भी उन्होंने बता दिया है। तो क्या ये रोक सकेंगे? बिल्कुल भी नहीं। कितने मिसाइल ये रोक सकेंगे? उसके पास, ईरान के पास नीचे, नाज़रीन मोहतरम, जमीन के नीचे पूरे पूरे शहर जो हैं वो आबाद हैं मिसाइलों के। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि ट्रंप और जो ईरान है उसके दरमियान मुज़ाकरात के सिलसिले को लेकर भी कुछ आम तरीन पेशरफ्त है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो उसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय है उसका इजहार भी आप जरूर फरमा लें, और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। नाज़रीन किराम, ये सबसे पहले आप तस्वीर अपनी स्क्रीन के ऊपर जो देख रहे हैं, ये इस वक्त सेटेलाइट के थ्रू कुछ तस्वीर और वीडियोस जो हैं वो जारी की गई हैं, जिसके अंदर ये दिखाया गया है कुवैत के ऊपर कुछ अटैक हुए थे। मैंने आप लोगों के साथ डिटेल्स शेयर की थी। 1 जून को, 2 जून को कुछ अटैक हुए थे। कुछ लोगों ने एतराज़ किया था कि इस तरह की कोई बात नहीं है, और आज फिर अटैक हुए हैं। आज के अटैक तो खैर सबके सामने आ चुके हैं। तो सेटेलाइट तस्वीर जो सामने आई हैं उसमें वाज़ेह तौर पर ये बताया गया है कि ईरान ने जो इंतकामी हमलों के बाद कुवैत के ऊपर जो अली अल सलीम एयर बेस है उसके ऊपर जो अटैक किया था, अब उस एयर बेस के ऊपर चूंकि अमेरिका के फौजी अड्डे और तमाम चीज़ें मौजूद हैं, ये तो जो खसूसी हैंगर इसके मौजूद थे, उनकी तबाही की बाकायदा तौर पर तस्दीक जो है वो हो चुकी है कि वाकई उनको नुकसान पहुंचा है। जो ड्रोन त्यारे हैं, जो उनकी पनाहगाहें होती हैं, यानी जो शेल्टर बनाए जाते हैं जिनके अंदर त्यारे जो है वो रखे जाते हैं, खड़ा किया जाता है जिनके अंदर त्यारों को, वो वाकई ही तबाह हुए हैं जो ईरान ने अटैक किया था आज से 2 दिन पहले। और दूसरे नंबर पर कुछ तस्वीर इस हवाले से सेटेलाइट से ली गई हैं, जो आज ईरान का जो टर्मिनल 1 है इंटरनेशनल एयरपोर्ट का, उसके ऊपर जो तबाहकारी हुई है, इसकी भी तस्वीर इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर नाज़रीन मोहतरम जारी हो चुकी हैं। बहरीन के ऊपर भी तबाहकुन अटैक हुआ है। अब इसके साथ साथ ट्रंप जो है वो एक खतरनाक बीमारी के अंदर इस वक्त मुब्तला हो चुका है। दावा किया जा रहा है, मार्क स्लिपेंस की जानब से वो दावा कर रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप को फालिज का हमला हुआ है। एक फालिज का बड़ा अटैक डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर हुआ है, और इतलात के मुताबिक उनकी इंतजामिया इसे आवाम से इस वक्त छुपा रही हैं। ये एक खौफनाक बीमारी है फालिज की। आप जानते हैं कि जिस बंदे के ऊपर अटैक होता है, पहले अटैक में इतनी ज़्यादा हालत नहीं बिगड़ती, और साथ दूसरा और तीसरा अटैक फौरी तौर पर हो जाए तो फिर हालत जो है वो बंदे की बिगड़ जाती है। बंदा जो है आप कह लें कि चारपाई के साथ लग के रह जाता है, काम करने या बोलने चालने के काबिल ही नहीं रहता अगर बर वक्त उसका इलाज ना किया जाए। ये इस वक्त एक इतलात डोनाल्ड ट्रंप को लेकर सामने आ रही हैं। अलबत्ता जितने भी ऑफिशियल चैनल्स हैं, NBC है या इसके साथ साथ न्यूयॉर्क टाइम्स है, चूँकि अमेरिका के अपने हैं, ये तो उनकी इस्टेब्लिशमेंट के
آپ کہنے کے اشاروں پر ناچتے ہیں، وہ کہیں گے تو پھر یہ رپورٹ جاری کریں گے۔ تو آزاد جو ذرائع ہیں وہ یہ تصدیق کر رہے ہیں کہ ان کے اوپر ایک فالج کا تباکن اٹیک حملہ ہوا ہے۔ دوسری طرف ٹرمپ جو ہے اس نے کچھ سٹیٹمنٹس جاری کی، اس نے کہا کہ ہمارا ایران کے ساتھ رابطہ جاری و ساری ہے، بات چیت جاری ہے، یہاں تک کہ اس نے کہا کہ ہماری آیت اللہ کے ساتھ کافی اچھی سمجھ بوجھ بنتی دکھائی دے رہی ہے، میں ان سے ملنا چاہوں گا اور غالباً کسی وقت ان سے ملاقات بھی ہوگی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے آیت اللہ مجتبی خامنہ ای سے ملاقات کی خواہش ظاہر کر دی، اور اس بنیاد پر یہ خواہش ظاہر کی گئی ہے کہ اگر ایران جو ہے وہ اپنا افزودہ یورینیم امریکہ کے حوالے کر دیتا ہے تو پھر جو ہے وہ ہم آیت اللہ مجتبی خامنہ ای سے ملاقات کریں گے اور ہمارے رابطے بھی جاری ہیں۔ اب یہ دعویٰ امریکہ کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ امریکہ تو یہ بھی دعویٰ کر رہا ہے، مارکو روبیو نے یہاں تک دعویٰ کیا، جو امریکہ کے وزیر خارجہ ہیں، کہ ایران رضامند ہو چکا ہے اپنا افزودہ یورینیم امریکہ کے حوالے کرنے پر رضامند ہو چکا ہے، جبکہ دوسری طرف ایران کا موقف اس پر کیا ہے یہ بھی جاننا تو بہت ضروری ہے نا، چونکہ دو فریقین ہیں، ایران ہے، امریکہ، ان کے آپس میں جنگ ہے۔ اگر صرف ہم امریکہ کی بات سنیں گے، ایران کی نہیں سنیں گے، ایران کے بیانات کو نہیں دیکھیں گے تو ہمیں ساری صورتحال کا پتہ نہیں چلے گا۔ ایران جو ہے وہ اس چیز کو مسترد کر رہا ہے، ایران کہتا ہے کہ ہماری کوئی بات چیت جاری نہیں۔ 1 جون کو ہی ایران نے جتنے بھی بات چیت جاری ساری تھی اس چیز کو انہوں نے مسترد کر دیا تھا۔ IRGC سے منسلک تسنیم نیوز کا کہنا ہے کہ ایران نے لبنان میں اسرائیل کی فوجی کارروائیوں پر واشنگٹن کے ساتھ تمام بیک چینل مواصلات معطل کر دیے ہیں، جتنے بھی بیک چینل رابطے جاری ساری تھے ان کو معطل کر دیا گیا ہے۔ تسنیم نیوز نے اس وقت یہ ایک بڑا دعویٰ کیا ہے، جبکہ ٹرمپ کہتا ہے کہ بات چیت جاری ہے۔ جو صدر ٹرمپ کے اس دعوے کو براہ راست چیلنج کرتے ہیں کہ تہران روزانہ پیغامات بھیج رہا ہے۔ تسنیم نیوز کا دعویٰ ہے کہ ٹرمپ کا دعویٰ حقیقت سے بالکل لا تعلق ہے، یعنی ہمارا اس کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ اس وقت جو ایران کے سپریم لیڈر ہیں مجتبی خامنہ ای، روزنامہ ایران نیوز نے یہ اس وقت 2 گھنٹے پہلے خبر جاری کی ہے کہ ایران کے سپریم لیڈر نے حکم دیا ہے، یہ آرڈر جاری کیے ہیں کہ جب بھی امریکی افواج جنگ بندی کے خلاف ورزی کریں تو امریکی فوجی اڈوں پر بڑے پیمانے پر حملے کیے جائیں، یعنی جس ٹائم پر بھی اب دوبارہ ایران کے اوپر کوئی بھی حملہ کیا جاتا ہے تو فوری طور پر یہ فری ہینڈ آپ کو یہ آرڈر آپ کو جاری ہو چکے ہیں کہ آپ نے UAE ہو، بحرین ہو، کویت ہو، قطر ہو، جتنے بھی امریکہ کے فوجی اڈے مشرق وسطیٰ کے اندر موجود ہیں جہاں سے ایران کے اوپر اٹیک کیے جا رہے ہیں، آپ نے ان کو اڑا دینا ہے، آپ نے ان کے اوپر تباکن حملہ، تباکن اٹیک کر دینا ہے۔ ابھی تک کافی لوگ یہ سوال کرتے ہیں کہ ایران ان ممالک کے اوپر حملہ کیوں کر رہا ہے۔ یاد رکھیں یہ جتنے بھی ممالک ہیں گلف کنٹریز ہیں، ان کے درمیان میں ایک کنٹری عمان بھی ہے۔ عمان کے اوپر تو ایران نے ایک ڈرون بھی ابھی تک نہیں پھینکا۔ کیوں نہیں پھینکا؟ کیونکہ عمان نے امریکہ کو فوجی اڈا نہیں دے رکھا۔ عمان کی سرزمین سے امریکہ جو ہے وہ ایران کے اوپر اٹیک نہیں کر رہا، اس وجہ سے وہ عمان کے اوپر حملہ نہیں کر رہا۔ تو میں نے گزشتہ ویڈیو کے اندر بھی آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ جب آپ کے گھر میں سے کوئی دوسرے کے اوپر حملہ کرے گا تو بدلے میں آپ کے گھر کے اوپر بھی حملہ ہوگا۔ تو یہ اب جاری ہو چکے ہیں آرڈر۔ اب جیسے ہی کوئی اٹیک ہوگا ایران کے اوپر تو پھر ایران بدلے میں اٹیک کرے گا، خاموش نہیں بیٹھے گا۔ اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلم ممالک جتنے بھی ہیں ان سب کو ایک ہونے کی ضرورت ہے اور امریکہ کی فوجیوں کو نکالنے کی ضرورت ہے اس وقت۔ اگر نہیں نکالتے تو پھر ایسے ہی آپس میں ہی انہوں نے لڑ پھڑ کے مر جانا ہے۔ آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہتے ہیں مجھے ضرور بتائیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نے کے پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔